बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ और अस्तगफार दोनों अमल में से किसकी कसरत करें और दोनों अज़कार का इंसानी ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब होते हैं, इंशाअल्लाह ताला आज की वीडियो के अंदर हम इन दोनों अजीम वज़ाइफ का बयान करेंगे। और दो बहुत अहम सवाल पूछे जाते हैं कि जी हमें दरूद पाक की कसरत ज़्यादा करनी चाहिए या इस्तग़फ़ार की कसरत ज़्यादा करनी चाहिए। और एक और बड़ा अहम सवाल पूछा जाता है कि पहले दरूद पाक पढ़ना चाहिए या पहले हमें इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़नी चाहिए। इन दोनों सवालों का जवाब इंशाअल्लाह ताला आज इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं दरूद पाक की। दरूद पाक एक ऐसी इबादत जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कभी भी रद्द नहीं होती। ये ऐसी इबादत है जो हर हाल में कबूल होती है, हर सूरत कबूल होती है। और अगर मैं एक और तारीफ़ करूं दरूद पाक के ज़िक्र की तो ये एक ऐसा वजीफ़ा है जो आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आपका मुकाम ही बदल देता है ये वजीफ़ा। और ये एक ऐसी इबादत है दरूद पाक जो आपको अर्शे बरी पर मकबूल कर देती है। ये एक ऐसी इबादत है जो अर्श वालों में आपको मशहूर कर देती है ये इबादत। और दरूद पाक अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेते हैं तो यकीन करें कि अल्लाह का इतना करम, इतना फजल आप पर होगा कि आपका वहमो गुमान भी उस साइड पर नहीं है। और अब इसी के बरक्स अगर हम इस्तग़फ़ार की फ़जीलत को बयान करें और इसका फ़ायदा हम आपके साथ बयान करें तो इस्तग़फ़ार ऐसा वजीफ़ा, ऐसा अमल जो आपकी रूह को निखारता है, जो आपकी रूह को पाकीज़ा कर देता है। तौबा इस्तग़फ़ार जिस कदर आपकी ज़िंदगी में शामिल होगा उसी कदर आपकी रूह जो है वो निखरती जाएगी, आपकी रूह ऑटोमेटिकली पाकीज़ा होती जाएगी, क्योंकि आप हर वक्त अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा कर रहे हैं। आपने अपनी ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार को शामिल किया हुआ है, आप सुबह शाम इस्तग़फ़ार कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब सवाल पैदा होता है कि दरूद पाक की कसरत करनी चाहिए ज़्यादा या इस्तग़फ़ार की। तो यहाँ पर सवाल का जो जवाब है बड़ा सादा सा है, सिंपल सा फार्मूला है। और वो ज़रा आप समझिएगा कि जितना आपने दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया हुआ है, जो तादाद आपने फ़िक्स की हुई है दरूद पाक की और अल्लाह पाक ने आपको तौफ़ीक़ अता फ़रमाई हुई है दरूद पाक पढ़ने की, तो उतना ही आपने इस्तग़फ़ार की कसरत साथ करनी है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप दिन में 313 मरतबा पढ़ते हैं दरूद पाक, आप 100 मरतबा पढ़ते हैं, आप 500 मरतबा पढ़ते हैं या 1000 मरतबा पढ़ते हैं, तो उतनी ही तादाद में आपने इस्तग़फ़ार की भी तस्बीह पढ़ लेनी है। बड़ा सिंपल फार्मूला है, दरूद पाक जितना आपने पढ़ना है उतनी ही आपने तौबा इस्तग़फ़ार की भी तस्बीह करनी है, लाज़मी करनी है। इन दोनों वज़ाइफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना कर तो देखें, बिन मांगे अल्लाह की ज़ात आपको इतना अता करेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। देखें अब दूसरा सवाल जो यहाँ पर पैदा होता है वो ये है कि हमें पहले दरूद पाक पढ़ना चाहिए या पहले हमें इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़नी चाहिए। तो इसका भी बड़ा आसान सा हल है, वो ये है, और एक रूहानी हल बताने लगी हूँ। मेरे ख़्याल में मेरी पर्सनल ओपिनियन ये है कि पहले आप इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ लें, क्योंकि इस्तग़फ़ार करने से आपकी रूह पाकीज़ा हो जाएगी, आपकी रूह तैयार हो जाएगी, रेडी हो जाएगी आपकी रूह। और फिर उसके बाद आप मोहब्बत, अदब और यकसुई के साथ अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम भेज लिया करें। पहले इस्तग़फ़ार, अपने गुनाहों की तौबा, अल्लाह की बारगाह में तौबा इस्तग़फ़ार कर लें, अपने आप को तैयार कर लें और फिर अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम का तोहफ़ा भेज लें। कितना खूबसूरत कॉम्बिनेशन है इस्तग़फ़ार और दुरूद पाक का।
دو ایسے عظیم وظائف زندگی میں شامل اگر آپ کی ہو گئے نا تو پھر آپ کی زندگی یکسر بدل جائے گی۔ میں یہ باتیں اتنی دعوے سے اس لیے کرتی ہوں اور یقین کے ساتھ کرتی ہوں کیونکہ یہ چیزیں میری اپنی زندگی کے اندر شامل ہیں، میری اپنی پریکٹس میں شامل ہیں، اور اللہ پاک نے اتنا کچھ نوازا اور اتنا کرم، اتنا فضل کیا ہے کہ آپ یقین کریں باخدا میں وہ بیان نہیں کر سکتی۔ اللہ کا اتنا کرم ہے، اور اگر آپ لوگ بھی ان دونوں وظائف کو برابری کے ساتھ اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں تو سمجھیں آپ کی دنیا بھی سنور گئی، آپ کی آخرت بھی سنور گئی۔ دونوں سوالوں کا جواب میں نے کلیئر کیا کہ کثرت کس کی کرنی چاہیے زیادہ، تو دونوں کی کثرت کریں۔ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، جتنی تعداد میں کرتے ہیں اتنی ہی تعداد میں آپ نے استغفار بھی پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب اس کو استغفار کو نا یہاں پر ایک اور بات سمجھ لیجئے گا کہ استغفار کو آسانی سے پڑھنے کا جو حل ہے نا، جو میری اپنی پریکٹس میں بھی ہے، کہ آپ نے ایک تسبیح سٹارٹ کی تو آپ نے پڑھا استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ، اور استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، پھر وہ آپ نے پوری تسبیح اس طرح سے مکمل کر لی۔ ٹھیک ہے، پھر دوسری تسبیح سٹارٹ کی تو پھر آپ نے سٹارٹ میں پڑھا استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ، اور پھر آگے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتے ہوئے آپ اپنی تسبیح کو مکمل کر لیں گے۔ تو ٹائم کی بھی بچت ہو جائے گی آپ کا، اور آسانی کے ساتھ آپ اس کو جتنی بھی آپ تعداد میں پڑھنا چاہیں تو آپ اس کو آسانی کے ساتھ ایزیلی پڑھ سکتے ہیں۔ اور درود پاک تو پھر آپ جو بھی پڑھتے ہیں، جو بھی جس درود پاک سے آپ کو محبت ہے اور آسانی سے آپ پڑھتے ہیں وہ تو پھر آپ پڑھتے ہی پڑھتے ہیں نا۔ تو یہاں پر بات ہم کر رہے ہیں درود پاک کی اور استغفار کی، تو دونوں کو برابر کی تعداد میں کثرت کرنی ہے آپ نے۔ اور دوسری بات جو کی کہ پہلے کیا پڑھنا ہے، تو روحانی اس کا حل یہی ہے کہ پہلے استغفار پڑھ لیں، پہلے اللہ کے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پاک آپ پڑھ لیا کریں، اور یقین کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان دونوں اذکار سے آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اللہ پاک اتنا نوازے گا آپ کو کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور یقین کریں کہ یہ آپ کی آخرت اور دنیا دونوں سنوار دے گے۔ دونوں اذکار انشاءاللہ تعالیٰ اپنی زندگی میں درود پاک کو بھی شامل کریں اور استغفار کو بھی شامل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے لیے آپ کی زندگی کو آسان کر دے گا۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ راہ حق دکھاتا ہے درود، بھٹکنے سے بچاتا ہے درود۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔